अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। आज की ये वीडियो इन तमाम दोस्तों के लिए है। एक अनमोल तोहफ़ा जो अपनी खोई हुई तवानाई जवानी को दोबारा हासिल करना चाहते हैं, और अगर आप इस सुस्ती कमज़ोरी थकावट का शिकार हैं तो यकीन जानिए कि आज का ये ख़ास नुस्खा आपकी ज़िंदगी बदल देगा। क्योंकि ये नुस्खा इतना ताकतवर है कि इसकी एक रत्ती ही आपके जिस्म में ना ही रूह फूंक देगी और आप खुद को दोबारा जवान महसूस करेंगे। जबकि इस वीडियो में हम सिर्फ नुस्खा ही नहीं बताएंगे, बल्कि हम इनको जड़ी बूटियों की पहचान, इनकी मुकम्मल तासीर और इनको तैयार करने का ख़ास तरीका और वह ज़रूरी एहतियाती तदाबीर भी बताएंगे जिनके बगैर कोई भी नुस्खा अधूरा है। क्या आप जानते हैं कि अक्सर लोग कीमती जड़ी बूटियाँ इस्तेमाल करने के बावजूद फ़ायदा क्यों नहीं उठा पाते, जिसकी सबसे बड़ी वजह तैयारी का गलत तरीका है। इसलिए आपने इस वीडियो को एक सेकंड भी मिस नहीं करना, क्योंकि हम आपको वीडियो के दौरान ऐसी बातें बताएंगे जो आपने पहले कभी नहीं सुनी होंगी। वीडियो के एंड पर हमने अपना व्हाट्सएप नंबर भी दिया है, ताकि जो दोस्त खुद मेहनत नहीं कर सकते वो हमसे तैयार शुदा नुस्खा मंगवा सकें। इसलिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखना, क्योंकि दरमियान में हम आपसे कुछ ऐसे सवालात भी पूछेंगे जो आपकी सेहत के लिए बहुत ज़रूरी हैं। वीडियो के आखिर में एक ज़बरदस्त बोनस नुस्खा भी है, आपका मुंतज़िर है। तो चलिए सबसे पहले हम इन 6 खास जड़ी बूटियों की तफसीली फ़वाइद पर बात करते हैं। नंबर 1, सबसे पहली जड़ी बूटी सफ़ेद मूसली है, जो मर्दाना ताकत का एक समुंदर मानी जाती है, क्योंकि यह जिस्म के कुदरती हरारत को बहाल करती है। पट्ठों की कमज़ोरी को जड़ से ख़त्म करने में इसका कोई सानी नहीं। यह खून की पैदावार को बढ़ाती है, जिस्म के सुस्त हुलियों को दोबारा मुतहर्रक करके आपको हर वक्त चाको चौबंद रखती है, जबकि इसका मुस्तकिल इस्तेमाल हड्डियों को मजबूत बनाता है। कमर के दर्द में भी इंतहाई मुफीद साबित होता है। नंबर दूसरी अहम चीज़ है अश्वगंधा, जिसको अस्कन भी कहा जाता है। ये जहनी तनाव स्ट्रेस को ख़त्म करके असाब को लोहे जैसा मजबूत बनाती है, ताकि आप दिन भर की थकावट के बाद भी खुद को ताज़ा दम महसूस करें। और ये नींद की कमी के मरीजों के लिए किसी नेमत से कम नहीं है, क्योंकि परसुकून नींद ही मर्दाना सेहत की ज़ामन होती है। तीसरी जड़ी बूटी है सालब मिस्री, जो मादा मनवियों को शहर की तरह गाढ़ा करने, जिस्मानी कमज़ोरी को जड़ से ख़त्म करने के लिए पूरी दुनिया में मशहूर है। ये मादा की पैदावार को बढ़ाती है, तौलीदी निज़ाम को नई ताकत बख्शती है, जिससे इंसान की मर्दाना वजाहट में कई गुना इजाफा हो जाता है। क्या आप जानते हैं कि सालब मिस्री की पहचान क्या है? अगर आपको मालूम है तो हमें कमेंट में भी ज़रूर बताएं, वरना वीडियो को देखते रहें, हम आगे इसकी पहचान भी बताएंगे। चौथे नंबर पर है कूंज के बीज, जो जिस्म में टेस्टोस्टेरोन के लेवल को कुदरती तौर पर इस हद तक बढ़ा देते हैं कि इंसान खुद को 20 साल का जवान महसूस करने लगता है। ये जोशो जज्बे में बेपनाह इजाफा करते हैं, साबिक कमज़ोरी की वजह से होने वाले लर्जे को भी ख़त्म करते हैं। पांचवी बूटी सतावर है, जो जिस्म की अंदरूनी हिद्दत खुश्की को ख़त्म करती है और पट्टों को ऐसी फुलादी ताकत फ्राहम करती है कि जिस्म सडोल पर कुशश नजर आने लगता है। ये मादी रतूबतों को मतवाजन रखती है, जिगर व मसाने की गर्मी को भी दूर करती है। छठी और आखिरी चीज़ है जवत्री, जो न सिर्फ खून की गर्दिश को जिस्म के हर हिस्से तक पहुँचाती है, बल्कि यह हाजमे के निज़ाम को भी दुरुस्त करती है, ताकि आप जो कुछ खाएं वो आपके बदन का हिस्सा बने और आपको फौरी तवानाई फ्राहम करे। क्या आपने कभी सोचा है कि मर्दाना कमज़ोरी की सबसे बड़ी वजह खुराक है या ज़हनी तनाव? इस सवाल का जवाब आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है, जो हम वीडियो के अगले हिस्से में देंगे। अब बात करते हैं इस नुस्खे की तैयारी के ख़ास तरीके की, जिसके लिए ये मुश्तमिल तफसील गौर से सुने, क्योंकि ज़रा सी गलती आपकी मेहनत ज़ाया कर सकती है। सबसे पहले तमाम जड़ी बूटियों को हम वज़न लेकर इनकी सफाई करें, और याद रहे कि इनमें ज़रा सी भी नमी या मिट्टी नहीं होनी चाहिए। अब इन तमाम बूटियों को किसी लोहे के हमाम दस्ते में डालकर आस्ता आस्ता कूटना शुरू करें। कभी भी इनको तेज़ रफ्तार ग्राइंडर में ना डालें, क्योंकि इसकी गर्मी से बूटियों के कुदरती तेल तसीर ख़त्म हो जाती है। जब ये मोटा मोटा कट जाए तो फिर इनको मज़ीद बारीक करें, यहाँ तक कि ये गबार की तरह बारीक पाउडर बन जाए। अब एक मलमल का कपड़ा लें और इस तरह तमाम सफ़ूफ को कपड़ा छान कर लें, ताकि सिर्फ इंतहाई बारीक ज़रात ही बाकी बचें, जो मैदे में जाकर फ़ौरन जज़ब हो सकें। इस बारीक पाउडर को एक बड़े शीशे के बर्तन में डालें
اپنے ہاتھوں سے کم 15 منٹ تک مکس کریں تاکہ ہر بوٹی کا ذرا دوسری بوٹی کے ساتھ مکمل طور پر مل جائے۔ اب اس تیار شدہ سفوف کو کسی ہوا بند جار میں رکھیں۔ یاد رکھیں کہ اسے کچن کی گرمی یا سورج کی روشنی سے دور رکھنا ہے، ورنہ اس کا رنگ بدل جائے گا اور تاثیر کم ہو جائے گی۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ جڑی بوٹیوں کا رنگ بدلنے کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ ان کی زندگی ختم ہو رہی ہے، اس لیے حفاظت بہت ضروری ہے۔ اس نسخے کو استعمال کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ روزانہ رات کو سونے سے 1 گھنٹہ پہلے گلاس نیم گرم دودھ کے ساتھ آدھا چمچ سفوف لیں۔ کوشش کریں کہ دودھ خالص ہو اور اس میں چینی کی جگہ شہد کا استعمال کیا جائے تاکہ اس کی طاقت مزید بڑھ جائے۔ اب باری آتی ہے ہمارے خاص بونس نسخے کی، جو ان لوگوں کے لیے ہے جو بہت مصروف رہتے ہیں۔ اس کی تیاری کا طریقہ نہایت سادہ مگر اثر میں بے مثال ہے۔ آپ نے 5 دانے بادام، 3 دانے اخروٹ کی گری، 2 عدد اجوا کھجوریں لینی ہیں۔ رات کو باداموں کو مٹی کے پیالے میں بھگو کر رکھیں اور صبح ان کا چھلکا اتار لیں۔ اب ان باداموں کو اخروٹ کے ساتھ ملا کر کسی کنڈی میں اچھی طرح رگڑیں یہاں تک کہ یہ مکھن کی طرح نرم ہو جائے۔ پھر اس میں اجوا کھجور کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے شامل کریں اور اسے اچھی طرح مکس کریں۔ یہ ایک طاقتور معجون کی شکل اختیار کر لے گا۔ اسے صبح نہار میں کھائیں اور اوپر سے 1 پاؤ نیم گرم دودھ چھوٹے چھوٹے گھونٹ بھر کر پی لیں۔ یہ نسخہ آپ کے دماغ کو تیز کرے گا اور جسم میں ایسی بجلی بھر دے گا کہ آپ حیران رہ جائیں گے۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ کھجور کو دودھ کے ساتھ لینا کیوں ضروری ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ یہ ہاضمے کو تیز کرتا ہے۔ اگر آپ کو یہ جڑی بوٹیاں حاصل کرنے میں مشکل ہو رہی ہے یا آپ چاہتے ہیں کہ ہم خود اپنے ہاتھوں سے یہ خالص نسخہ تیار کر کے آپ تک پہنچائیں، تو اسکرین پر دیے گئے ہمارے واٹس ایپ نمبر پر ابھی رابطہ کریں۔ ہم پورے اعتماد کے ساتھ یہ پارسل آپ کے پتے پر پہنچا سکتے ہیں تاکہ آپ کی صحت اور پیسہ دونوں ضائع نہ ہوں۔ ویڈیو کے آخر میں ہم اپنا نمبر دوبارہ بھی دیں گے، اسے نوٹ کریں۔ ٹھہریے، اگر آپ کو لگتا ہے کہ پچھلا نسخہ تیار کرنا آپ کے لیے تھوڑا مشکل ہے یا آپ کو تمام جڑی بوٹیاں آسانی سے دستیاب نہیں، تو ویڈیو کو بالکل بھی سکپ نہ کریں، کیونکہ اب میں آپ کو ایک ایسا اور بونس نسخہ بتانے جا رہا ہوں جو صرف 2 چیزوں پر مشتمل ہے۔ اس کے رزلٹ بھی حیران کن ہے۔ یہ نسخہ خاص طور پر ان لوگوں کے لیے ہے جو وقت کی کمی کا شکار ہیں، اس لیے اس دوسرے نسخے کو بھی لازمی نوٹ کر کے جائیے گا، کیونکہ یہ آپ کی سستی کمزوری کو منٹوں میں دور کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس دوسرے آسان نسخے کے لیے آپ کو صرف 2 چیزوں کی ضرورت ہے۔ پہلی چیز ہے سفید موسلی اور دوسری چیز ہے خالص شہد۔ یہ دونوں چیزیں جب آپس میں ملتی ہیں تو ایک طاقتور معجون کی شکل اختیار کر لیتی ہیں جو جسم کے پٹھوں کو لوہے جیسا مضبوط بنا دیتی ہے اور مادہ منویہ کی کمی کو پورا کرتی ہے۔ اب اس کے بنانے کا طریقہ غور سے سن لیں۔ تیاری کا طریقہ: اس آسان نسخے کو تیار کرنے کے لیے آپ نے 50 گرام اعلیٰ معیار کی سفید موسلی لینی ہے۔ اسے اچھی طرح صاف کر کے باریک پیس لینا ہے۔ جب اس کا بالکل باریک پاؤڈر بن جائے تو اسے ایک صاف پیالے میں نکال لیں۔ اب اس پاؤڈر میں آپ نے 100 گرام خالص چھوٹی مکھی کا شہد شامل کرنا ہے۔ شہد ڈالنے کے بعد اسے چمچ کی مدد سے مسلسل 5 منٹ تک ہلاتے رہیں تاکہ شہد اور موسلی کا پاؤڈر یکجان ہو کر ایک گاڑھا پیسٹ یا معجون کی شکل اختیار کر لے۔ جب یہ اچھی طرح مکس ہو جائے تو اسے کانچ کی شیشی میں ڈال کر محفوظ کر لیں۔ اس معجون کو دھوپ سے بچا کر رکھیں، کوشش کریں اسے کسی ٹھنڈی جگہ پر رکھیں۔ یہ نسخہ خراب نہیں ہوتا، مہینوں تک استعمال کیا جا سکتا ہے۔ یہ لوگوں کے لیے بہترین ہے جو مہنگے کورسز نہیں خرید سکتے۔ استعمال کا طریقہ: اس معجون کا استعمال نہایت آسان ہے۔ آپ نے روزانہ صبح نہار میں آدھا چائے والا چمچ اس معجون کا لینا ہے۔ اسے 1 گلاس نیم گرم دودھ کے ساتھ کھا لینا ہے۔ اگر آپ صبح استعمال نہیں کر سکتے تو رات کو سونے سے 1 گھنٹہ پہلے بھی اسے لے سکتے ہیں۔ اس کے استعمال کے بعد کم سے کم آدھے گھنٹے تک کوئی اور چیز نہ کھائیں تاکہ جڑی بوٹی اپنا کام مکمل کر سکے۔ صرف 15 دن کے مسلسل استعمال سے آپ اپنے اندر ایک نئی توانائی جوش محسوس کریں گے اور آپ کی کھوئی ہوئی طاقت بحال ہونا شروع ہو جائے گی۔ احتیاط: یاد رکھیں کہ یہ تمام معلومات صرف آپ کی بھلائی کے لیے ہیں۔ مزید ایسی ویڈیو کے لیے یہ عام معلومات کے لیے آپ تک پہنچائی گئی ہیں۔ اگر کسی کو اور بڑا مسئلہ ہے تو اپنے ڈاکٹر سے ضرور مشورہ کر کے اس کو استعمال کریں۔ مزید ایسی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، کمنٹ میں رائے ضرور دیں۔ اللہ آپ سب کو صحت تندرستی عطا فرمائے۔